अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ डॉक्टर साजिद। आज 14 अगस्त 2026 है, 79th पाकिस्तान की बर्थडे है। हस्ब मामूल मैं आपको मुबारकबाद सारी नेशन को दूंगा, अपने अहबाब को, अपने स्टूडेंट्स को, ग्रेजुएट्स को और पीयर्स को। एक बड़ी मज़ेदार मैं कहानी सुनाना चाह रहा हूँ आपको वाशिंगटन डीसी की, जहाँ मेरी गाड़ी की नंबर प्लेट चोरी हुई थी और फिर पाकिस्तान में भी एक नंबर प्लेट का मसला बना था। दोनों का तकाबली जायज़ा देता हूँ और कुछ हम उसमें से हासिल कलाम लेंगे गुफ्तगू से। ये स्टोरी जो है बड़ी मज़ेदार स्टोरी है, आप 2-3 मिनट में इससे बड़े महसूस होंगे। अमेरिका की इस वक्त 250 सालगिरह मनाई जा रही है और जब मैं फ़र्स्ट ईयर में था तो 50 सालगिरह मनाई गई। अगले 125 साल में अपनी तश्कील के 100 साल में अमेरिका ने अपना एक इंटरनेशनल इमेज प्रोफेशनल स्टाइल के तनाजुर में, वर्ल्ड पावर के तनाजुर में बना लिया था और तकरीबन 80 से 100 साल लगे थे और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में उसने अपने आप को इस्टेब्लिश करके साबित कर दिया। तो 1776 से तकरीबन 1940 की दिहाई में अमेरिका की टेक्नोलॉजी में, सिस्टम में, प्रोसेस में, गवर्नेंस में, हर चीज़ में सुपीरियरिटी थी और उनकी तरक्की के पीछे टेक्नोलॉजी तो बाद में आई, उनका तर्ज़ हुक्मरानी था जिसको अंग्रेज़ी में हम गवर्नेंस कहते हैं। उस गवर्नेंस के अंदर परफॉर्मेंस को गेज करने के सिस्टम बनाए गए और कस्टमर ओरिएंटेड या रिज़ल्ट ओरिएंटेड सर्विस कल्चर जनरेट किया गया, फेडरल गवर्नमेंट में भी और रियासतों में भी और काउंटी लेवल पे भी। और हर ऑफिस का मैंडेट लोगों की खिदमत था, मदद था, हेल्प था, ना कि प्रोसेस को कॉम्प्लिकेट करके सिस्टम को पेचीदा बना के साइल या फरियादी को तंग करना। तो ये एक उनकी तरक्की का, जहाँ पे दर्जनों सैकड़ों अवामिल होंगे, ये मेजर रीज़न थी कि सर्विस ओरिएंटेड और रिज़ल्ट ओरिएंटेड ऑफिस कल्चर। अब मेरे साथ एक छोटा सा वाक़या हुआ वाशिंगटन डीसी में, जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी की बैक साइड पे वाटर गेट की वो फेमस बिल्डिंग है जहाँ पे 1969-70 के आसपास निक्सन ने वाटर गेट स्कैंडल के नाम से जो बदनामी हुई उसकी, और उसने एक बाकायदा अपोजिशन की दूसरी पार्टी की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी को टेप किया और उसको अपने इलेक्शन जीतने में बकौल उनके इस्तेमाल किया। तो इतना प्रेशर था उस पर कि उसको अमेरिका के सदर के तौर पे इस्तीफ़ा देना पड़ा और उसका नाइब बन गया, ऊपर एक्टिंग सदर आ गया। ये एथिक्स की, अमेरिकन सिस्टम की एथिक्स की स्ट्रेंथ की एक छोटी सी स्टोरी है वाटर गेट स्कैंडल, जिसमें सदर अमेरिका को मजबूर किया गया कि उसने अनएथिकल काम किए हैं और उसको फारिग कर दिया गया। ये भी उनकी जमहूरियत की स्ट्रेंथ है, जिसमें कोई सुप्रीम कोर्ट नहीं आई, कोई कुछ नहीं आया, एक सहाफ़ी की ख़बर लीक हुई और कहानी बदल गई। उसी वाटर गेट के बैक साइड पे पार्किंग लॉट था। मैं रात को कभी कभी अपनी गाड़ी वहाँ खड़ी करता था, अपनी वाशिंगटन डीसी में। एक दिन जब मैंने गाड़ी खड़ी की तो अगले दिन उसकी नंबर प्लेट चोरी हो चुकी थी। तो मुझे तशवीश हुई। उस ज़माने में दहशतगर्दी नाम का ये सिलसिला जो ग्लोबल चल रहा है, ये बात है 91-92 की। तो ये सिलसिला नहीं था, ये जो दहशतगर्दी का जो देव था, जिन था, बोतल में बंद था। तो मुझे किसी ने कहा कि ये मिसयूज़ हो सकती है, आप इसकी रिपोर्ट दर्ज करा दें ताकि मिसयूज़ हो तो आप टेक्निकली सिक्योर हो जाए। अब मैं रिपोर्ट दर्ज कराने से परेशान हो रहा था कि थाने जाऊंगा, मुझे तो पुलिस स्टेशन का भी नहीं पता था। पता चला कि हर चीज़ टेलीफोन पे हो जाती है। मैंने उसका नंबर लिया लोकल पुलिस स्टेशन का और कॉल किया कि मेरी ये पुलिस स्टेशन ये रिपोर्ट दर्ज कर लें। अब मैं देसी कल्चर से गया था जहाँ रिपोर्ट दर्ज कराना एक कार-ए-दारत था और आज भी है। मुहर्रर साहब नहीं है, बादशाह सलामत का मूड ऑफ है और मुग़ल आज़म कल्चर में गरीब की या मेरे जैसे आम बंदे की कौन सुनता है। तो किस्सा मुख्तसर, जब मैंने फ़ोन किया तो मैंने गाड़ी का नंबर बताया कि ये नंबर प्लेट चोरी हुई है और ये वर्जीनिया की नंबर प्लेट है और ये साल है और ये गाड़ी का मॉडल है। उसने एक दो सवाल किया,
ٹیلی فون آپریٹر نے جو ایمرجنسی میں بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے کہا ایک کوڈ ورڈ بتا دیا. میں نے کہا یہ کیا ہے؟ کہتا ہے یہ آپ کا کمپلینٹ نمبر ہے، ڈیلٹا 35 ٹائپ اس کا نام تھا، نمبر تھا، اس سے ملتا جلتا. تو میں نے کہا کیا کروں؟ کہتا ہے یہ بس اپنے پاس لکھ لیں، پوری امریکہ میں ہم آن لائن بھیج دیں گے اس کو یا ٹیلی کاسٹ کر دیں گے، جو بھی ان کا طریقہ کار تھا. تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی. میرا خیال تھا کہ کوئی وہ شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی ٹیسٹ کر کے دینی پڑے گی، کوئی ڈومیسائل دکھانا پڑے گا، کوئی بیان حلفی دینا پڑے گا، کوئی اخبار میں اشتہار دینا پڑے گا. کچھ بھی نہیں ہوا. کمال ہے. اور ڈیلٹا 35 میں اب میں لیگلی اور ٹیکنیکلی سیکیور تھا. بات آئی گئی ہو گئی. 2-4 سال بعد میں پاکستان واپس آ گیا پی ایچ ڈی ختم کر کے. اتفاق سے 15 سال بعد، پاکستان آنے کے 15 سال بعد 2010 میں 21ویں گریڈ میں ایک یونیورسٹی میں پروفیسر تھا اور پروگرام ڈائریکٹر تھا اسکول آف بزنس کا یو ای ٹی میں. تو اسلام آباد میں نے اپنی ایک گاڑی بیچنی تھی. تو میرا گھر اس وقت بھی اسلام آباد میں تھا اور لاہور میں میں ویک ڈیز پہ رہتا تھا اور ویکینڈ پہ میں اسلام آباد چلا جاتا. تو گاڑی بیچنے کے لیے پتہ چلا کہ نمبر پلیٹ جو اصل نمبر پلیٹ ہے وہ میں نے بدل کے وہ اس کا رنگ اڑ گیا تھا. تو میں نے دوسری نمبر پلیٹ خود لگائی تھی اور بیچنے کے لیے پرانی نمبر پلیٹ ضروری ہے. اب پرانی نمبر پلیٹ مسپلیس ہو گئی تو گاڑی ٹرانسفر نہیں ہو رہی تھی. ظاہر ہے لیگل ایک اس کی ہے ہچ. میں نے اس کو اپریشیٹ کیا. میں نے کہا انہوں نے کہا کہ تھانے میں اس کی رپورٹ درج کرا دو. میرے ذہن میں امریکہ کا ماڈل تھا، لیکن چونکہ میں پاکستان میں رہا مجھے یہ بھی پتہ تھا کہ رپورٹ درج کرانا آسان کام نہیں، اور واقعی یہی ثابت ہوا. F10 میں میرا گھر تھا، اس کی بیک سائڈ پہ ایک تھانہ تھا. میں بے پناہ چکر لگائے، حسب معمول وہی بات کہ مرر نہیں ہے، مرر ہے تو موڈ آف ہے اس کا، کبھی بجلی نہیں ہے، کبھی کمپیوٹر خراب ہے، کبھی کوئی چیز کبھی کوئی چیز. کئی ہفتے میں چکر لگاتا رہا. اتفاق سے ان دنوں میں پولیس اکیڈمی اسلام آباد میں بھی پڑھا رہا تھا پولیس کے سینئر آفیسرز کو لیڈرشپ اور موٹیویشن. تو ظاہر ہے 19-20 گریڈ کے سینئر افسروں سے 21 گریڈ کے میرے تعلقات بھی تھے. ان سب کے باوجود I was not able to register my legitimate complaint کہ نمبر پلیٹ چوری. اب یہ وہ تقابلی جائزہ ہے کہ پاکستان کی ترقی کیوں نہیں ہو رہی. سسٹم اتنے کمپلیکس اور پیچیدہ بنا دیے گئے ہیں کہ ایک شخص کو اپنا ذاتی حق لینے کے لیے بھی دفتر چھوڑ کے بادشاہ سلامت کے حضور حاضری دینی پڑتی ہے. وہ سائل اور فریادی کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے. یہ کام جو امریکہ میں 25-30 سال پہلے یا 100 سال پہلے ٹیلی فون پہ ہو رہا تھا، فزیکل وزٹ پہ بھی نہیں ہوتا انلیس کہ آپ لک آفٹر کریں اسٹاف کو یا اوپر سے فون کرائیں. یہ سسٹم کی پیچیدگی پاکستان کی ترقی میں بہت بڑی رکاوٹ ہے. پروسیس کو سمپلیفائی کریں، یوزر فرینڈلی بنائیں، کسٹمر فرینڈلی بنائیں اور اس کو آن لائن کرتے ہیں. شاید اب آن لائن ہو گئے ہوں، یہ 15 سال پرانا واقعہ ہے. شاید کوئی فریاد کی کوئی سننے والا آ گیا ہو، لیکن جب تک سسٹم کمپلیکیٹڈ ہوں گے، پیچیدہ ہوں گے اور ہیومن انٹریکشن آئے گا، نہ صرف کرپشن عروج پہ جائے گی بلکہ ملک کی ترقی اور عوام کی جو ذہنی صحت ہے وہ بھی متاثر ہوگی. آئی ایم ویری پازیٹیو کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے اندر پروسیس کو سمپلیفائی کیا جائے گا اور کسٹمر فرینڈلی بنایا جائے گا اور اس کو الیکٹرانکلی 100% کر دیا جائے گا. اب غالباً 30-40% چیزیں ہو گئی ہیں لیکن لوگوں کو پتہ ہی نہیں، اس لیے کہ بتایا نہیں جاتا اور لوگ پھر ذلیل و خوار ہوں کہ رپورٹ درج کرانی ہے، خدا کے لیے رپورٹ درج کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.